प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक औरत की कब्र का वाक़या सुनाने वाले हैं जिनकी कब्र से कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ आती थी। तो दोस्तों, कब्र से कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ क्यों आती थी, आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये वाक़या जिन्होंने बयान किया है वो कहते हैं कि एक बार उनके दादा एक कब्र के पास से गुज़र रहे थे तो कब्र के अंदर से तिलावत कुरान पाक की आवाज़ आ रही थी और आवाज़ इतनी खूबसूरत थी, मधुर थी, दिल को सुकून देने वाली थी कि वो एकदम से वहाँ पर रुक गए और उस तिलावत कुरान पाक को समाअत करते रहे, ईमान को ताज़ा करते रहे। ये तो एक दिन की बात थी, लेकिन जब जब वो उस कब्र के पास से गुजरते तो उन्हें वही आवाज़ आया करती और वो आवाज़ एक औरत की थी। जब पूछा गया तो पता चला कि ये कब्र कई साल पुरानी है। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है ना कि जब ऐसे वाक़यात होते हैं तो इंसान के अंदर तजस्सुस पैदा होता है कि हम भी पता करें कि इसके पीछे की क्या वजह है। अब वो कहने लगे, इतनी बार इस कब्र के पास से गुजरा हूँ, सुभान अल्लाह, जो औरत इस कब्र के अंदर मौजूद हैं वो यकीनन नेक तो रही होंगी, तभी तो कुरान पाक पढ़ रही हैं। फिर उन्होंने वहाँ के गोरकन से पूछा कि भाई ये बताओ, ये कब्र यहाँ पर कब से मौजूद है। पूछने पर पता चला कि वो तो कई साल पुरानी कब्र है। तो उन्होंने पूछा कि ये औरत कौन है। तो उस गोरकन ने कहा, मैं तो यहाँ पर नया हूँ, हाँ बस इतना जानता हूँ कि ये कब्र काफ़ी पुरानी है, लेकिन ये खातून कौन है इसके बारे में मेरी वालिदा आपको बताएंगी। ये सुनकर वो कहने लगे, क्या तुम मुझे अपनी वालिदा से मिला सकते हो। बयान करने वाले भाई कहते हैं कि मेरे दादा उन खातून से मिले और उनके पास अदब और एहतराम से बैठकर कहने लगे कि जिस कब्रिस्तान में आपका बेटा गोरकन है वहाँ पर एक कब्र है, वो यकीनन एक औरत की है, क्योंकि वहाँ से औरत की आवाज़ आती है। उनके दादा ने उनसे पूछा, क्या यहाँ पर कोई रहता था। ऐसी कोई खातून थी जो बहुत नेक थी, ईमानदार थी, ईमान वाली थी। तो वो कहने लगी, हाँ मुझे याद है, मैं उस वक्त बहुत छोटी थी और हम सब बच्चियाँ उनके पास कुरान पाक की तालीम हासिल करने जाती थीं। वो हमें कुरान पाक की तालीम देती थीं। अल्लाह ताला ने उनको ये सादत नसीब की हुई थी कि कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ाती थीं। ऐसे ही नहीं कि वक्त गुजारी के लिए या पैसों के लिए नहीं पढ़ा रही थीं, बल्कि उन्होंने कुरान पाक की वो इज़्ज़त की है कि मैंने वो एहतराम बहुत ही कम लोगों की आंखों में देखा है। वो ना सिर्फ हमें कुरान पाक की तालीम देती बल्कि ख़ुद भी बहुत दीनदार और इबादत गुजार खातून थीं। उन्होंने यही एक अमल नहीं किया था, बल्कि उनके पड़ोस में एक हिंदू ख़ानदान रहता था। उस हिंदू ख़ानदान की मुसलमानों के साथ नफ़रत थी, लेकिन वो खातून उनके पड़ोसी होने की हैसियत से उनके साथ बहुत अच्छा सलूक किया करती थीं। न सिर्फ अच्छा सलूक करती बल्कि उनके घर खाना भेजती, उनका ख्याल रखती। एक बार ऐसा हुआ कि वो कुरान पाक की तिलावत कर रही थीं तो उस घर की हिंदू खातून उनके घर के सामने से गुज़र रही थी। उसने आवाज़ सुनी तो बहुत खूबसूरत आवाज़ थी। वो चुपचाप उस तिलावत को सुनने लगी। क्या पढ़ रही हैं ये समझ में नहीं आया। एक दिन समझ में नहीं आया, लेकिन दूसरी बार गुजरी, दूसरी बार भी उसको समझ में नहीं आया कि ये कौन सी ज़बान में और क्या पढ़ रही हैं, लेकिन जो भी पढ़ रही हैं मेरे दिल को सुकून मिल रहा है। उस औरत ने उसी वक्त दरवाज़ा खटखटाया और अंदर दाखिल हो गई और कहने लगी, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकती हूँ। नेक खातून ने कहा, जी पूछिए। तो वो हिंदू औरत कहने लगी, आप जो कुछ पढ़ रही हैं ये क्या है। उन्होंने कहा, ये अल्लाह का पाक कलाम है, ये शिफा है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए रहनुमाई का एक ज़रिया हमारे दरमियान भेजा है। तो वो कहने लगी, इसका क्या मतलब है जो आप पढ़ रही हैं। उन्होंने कहा, अल्लाह ताला की तारीफ़, अल्लाह ताला की हम्दो सना। अल्लाह ताला ने जिसको हम मानते हैं, जो हमारे लिए काफ़ी है, उसने हमारे दरमियान रहनुमाई के लिए ये किताब दी है जिसको पढ़कर हम दीनों दुनिया की समझ हासिल करते हैं, और ये किताब जब हम मर जाएं उसके बाद भी हमारी मदद करती है। तो वो हिंदू औरत कहने लगी, क्या आप मुझे भी ये सिखाएंगी। तो उन नेक खातून ने कहा, बिल्कुल आप सीखिए।
لیکن کیا آپ مسلمان ہونا چاہیں گی؟ اس عورت نے کہا ابھی سوچ کر بتاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ عورت چلی گئی۔ لیکن آپ اللہ تعالیٰ کی کرنی دیکھیے، دل میں روشنی کی ایک لہر آ چکی تھی۔ روشنی پوری طرح سے ابھی ظاہر نہیں ہوئی تھی۔ اتفاق سے اسی رات اس عورت کا شوہر گھر پر نہیں تھا اور اس کی بیٹی کو کسی زہریلے کیڑے نے کاٹ لیا۔ عورت کے پاس کوئی طریقہ کار نہیں تھا، کوئی حکیم بھی موجود نہیں تھا۔ وہ اسی نیک خاتون کے پاس آئی اور کہنے لگی میری بیٹی اس وقت موت کے منہ میں ہے، کیا آپ کچھ کر سکتی ہیں؟ میری مدد کر سکتی ہیں؟ وہ نیک عورت فوراً چادر اوڑھ کر اس کے گھر آئیں اور کہنے لگیں آپ یقین کریں گی جو کچھ میں کروں گی۔ تو وہ عورت جس کی بیٹی کو زہریلے کیڑے نے کاٹا تھا وہ کہنے لگی جو کچھ کریں بس میری بچی کو ٹھیک کر دیں۔ نیک عورت نے کہا موت اور حیات اللہ پاک کے اختیار میں ہے، میں کوشش کروں گی۔ اسی وقت پانی کا گلاس منگوایا گیا۔ انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھ کر اس پر پھونک ماری اور وہ دم کیا ہوا پانی اس بچی کو پلایا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت، اس بچی نے اسی وقت ایسے آنکھیں کھول دیں جیسے کسی زہریلے کیڑے نے کبھی کاٹا ہی نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر وہ ہندو عورت اتنی متاثر ہوئی اور کہنے لگی کہ مجھے فوراً مسلمان کیجئے، کلمہ پڑھائیے۔ اس کے بعد وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ یہ خبر بہت دور دور تک گئی اور اس نیک خاتون کی شہرت اور عام ہو گئی اور نہ جانے کتنے غیر مسلم خاندانوں نے اسلام قبول کیا۔ وہ نیک عورت جب اس دنیا سے گئیں تو اللہ تعالیٰ نے وہ درجات بلند کیے کہ جب ان کی میت قبرستان لے جائی جا رہی تھی تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک تھے۔ ہر کسی کی آنکھیں اشکبار تھیں کیونکہ ان خاتون نے کبھی کسی کی دل آزاری نہیں کی تھی۔ وہ بیوہ تھیں، ایسے ہی زندگی گزار رہی تھیں اور ان کا گزر اوقات قرآن پاک پڑھا کر ہی ہوتا تھا، لیکن کبھی پیسوں کے لیے یہ کام نہیں کیا۔ اور جب ان کی میت دفنائی جا رہی تھی تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ وہ قبر خود بخود تیار ہو گئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی غیبی مدد ہے، کوئی ایسی مخلوق وہاں پر موجود ہے جو اس قبر کو انسانوں کے ساتھ مل کر تیار کر رہی ہے۔ اتنی آسانی سے وہ قبر تیار ہوئی، اتنی آسانی سے ان کو دفنایا گیا، اور جیسے ہی لوگ وہاں سے گئے تو اس قبر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آنے لگی، کیونکہ وہ بہت ہی خوبصورت تلاوت کیا کرتی تھیں۔ کہا جاتا ہے جو حافظ قرآن ہو، قاری ہو، مولوی ہو، یا اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنے والا ہو، یا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا بیان کرنے والا ہو، تو ایسے حضرات اگر دل سے، دل کی گہرائیوں سے خالص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے لیے، ان کو خوش کرنے کے لیے یہ کام کریں تو ضرور ان کی قبر بھی منور ہو جاتی ہے۔ واقعہ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں کہ وہ بزرگ یعنی ان کے دادا وہاں سے آئے، ان کو یقین ہو گیا کہ سچ میں نے اتنی بار اس قبر سے یہ آواز سنی، یعنی قرآن پاک کی تلاوت کی آواز سنی۔ مجھے اندازہ تھا یہ کوئی نیک خاتون ہوں گی، لیکن اتنا عمدہ کام قرآن پاک کو پڑھانا اور اس کو سکھانا، اللہ تعالیٰ نے ان کے درجات کو کتنا بلند فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن پاک پڑھنے والے اور سننے والے پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں اور نعمتیں نازل ہوتی ہیں۔ جس آدمی نے یہ واقعہ سنایا ہے وہ کہتا ہے میرے دادا جان اب اس دنیا میں نہیں ہیں۔ یہ واقعہ بھی کئی سال پہلے پیش آیا، لیکن جب تک وہ زندہ رہے وہ ان نیک خاتون کی تعریف کرتے رہے۔ انہوں نے کہا ان خاتون کی قبر کو دیکھنے کے بعد میں خود کو قرآن پاک کے اور قریب کر چکا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔